नाजरीन करام, हम आज आपको जो दिलचस्प वाक़या सुनाने जा रहे हैं वो एक तोते और एक हाफिज कुरान लड़की का है। एक ऐसा तोता जो मस्जिद में अजान देता था। आखिर इसके अजान देने की वजह से इस हाफिज कुरान लड़की के साथ क्या हुआ और आखिर क्यों इसे ऐसी सजा मिली कि इसकी जवानी बर्बाद हो गई। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे जरूर शेयर कीजिएगा। पुराने जमाने की बात है कि एक बस्ती में एक ताजिर रहता था जो कि बहुत ज्यादा ईमानदार और नेक इंसान था और इसकी ईमानदारी के किस्से पूरे बस्ती में थे। इसका नाम वलीद था और इसने एक तोता पाला हुआ था। ताजिर ने वो तोता बड़े शौक से पाला था और जब वो छोटा सा बच्चा था तो इसे घर ले आया था। तोता बहुत ही प्यारा था, जो भी इसे देखता तो इसका दिल करता इसके पास भी होता। वलीद ने इस तोते को बोलना सिखाया था। वलीद के घर एक दरख्त था और तोता इस दरख्त के ऊपर बैठकर रोजाना सुबह सुबह ये आवाज लगाता कि वलीद की बीवी बदकार है और इसे पत्थर मार दो। वो इस दरख्त के ऊपर बैठकर रोजाना सुबह सुबह ये आवाज लगाता कि वलीद की बीवी बदकार है और इसे पत्थर मार मार कर मार दो। वो यही अल्फाज बार बार दोहराता। लोग वहाँ से गुजरते लेकिन वो इस तोते की बात पर गौर नहीं करते। तोता बार बार यही कहता कि वलीद की बीवी जानिया है, इसे मार दो। एक दफा एक जवान वहाँ से गुजर रहा था तो वो तोता यही बोल रहा था कि वलीद की बीवी जानिया है। वो लड़का ये सुनकर हक्का बक्का रह गया कि ये तोता क्या कह रहा है और ये वलीद की बीवी को जानिया क्यों कह रहा है। इसने तोते को पकड़ना चाहा लेकिन वो तोता वहाँ से उड़ा और फिर एक दरख्त के ऊपर जाकर बैठ गया और कहने लगा कि वलीद की बीवी बदकार है, जानिया है, इसे मार दो। वो लड़का सोचने लगा कि ये कैसा तोता है जो औरतों के राज लोगों को बताता है। वो नौजवान वहीं पर खड़ा तोते को देख रहा था कि कुछ लोगों का वहां से गुजर हुआ। वो नौजवान को देखने लगे और सोचने लगे कि ये नौजवान इस ताजिर के घर के सामने क्यों खड़ा है। वो लोग इस नौजवान से कहने लगे कि तुम क्यों वलीद के घर के सामने खड़े हो, वो तो बहुत ही नेक इंसान है और वो अपनी हाफिज कुरान बीवी के साथ इस घर में रहता है। इस तरह किसी के घर के सामने खड़े होना अच्छी बात नहीं, तुम यहाँ से चले जाओ, नहीं तो वलीद को बताना पड़ेगा। वो नौजवान बोला कि मुझे कोई शौक नहीं है कि मैं किसी के घर के सामने खड़ा हूँ, मुझे अच्छे बुरे का पता है, मैं तो बस तोते को देख रहा हूँ जो कि ऐसी बातें कर रहा है जो नाकाबिले यकीन है। ये बातें सुनकर दो चार लोग और भी वहाँ जमा हो गए और इस नौजवान से कहने लगे कि तुम यहाँ से चले जाओ। अभी मुझे ये कह ही रहे थे कि तोते ने फिर से कहना शुरू कर दिया कि वलीद की बीवी हाफिज कुरान जानिया और बदकार है, इसे मार दो। ये सुनकर लोग हक्का बक्का रह गए और कानों को हाथ लगाने लगे कि आखिर ये कैसा तोता है और क्या कह रहा है। इनमें से कुछ लोग कहने लगे कि तोता तो मासूम होता है, बात कुछ और है, जरूर वलीद की हाफिज कुरान बीवी में कुछ न कुछ ऐब जरूर है। आहिस्ता आहिस्ता ये बात पूरी बस्ती में फैल गई कि वलीद की हाफिज कुरान बीवी जानिया और बदकार है, इसके लिए कोई भी वलीद के घर नहीं जाएगा। तमाम मर्दों ने अपनी औरतों को मना कर दिया कि कोई भी इस बदकार औरत के घर नहीं जाएगा, क्योंकि बस्ती की औरतें वलीद की बीवी के पास दीनी तालीम सीखने के लिए जाती थीं। क्योंकि वो हाफिज कुरान भी थी और दीन की आलिम भी थी, इसलिए औरतें इसके पास जाया करती थीं। क्योंकि वलीद भी कितने दिनों से घर नहीं आया था तो बस्ती वालों से कहना शुरू कर दिया कि ये औरत वाकई बदकार और जानिया है, इसका शौहर भी इसे छोड़कर चला गया है। वो तोता रोजाना सुबह इस तरह दरख्त पर बैठ जाता और कहता कि वलीद की बीवी जानिया और बदकार है, इसे मार दो। सुबह तोता ये बातें कहकर चला जाता और फिर सारा दिन पता नहीं कहाँ होता। वलीद की बीवी भी कई दिनों से परेशान थी कि आखिर बस्ती वाली औरतें इसके पास दीन की तालीम सीखने क्यों नहीं आती। अब लोग वलीद के घर की दीवार के पास खड़े हो जाते और इसकी बीवी को बुरा भला कहते कि तुम बदकार हो और जानिया हो, तुमने अपने शौहर को भी धोखा दिया है और पूरी बस्ती को भी धोखा दे रही हो। 4 साल बाद एक दिन एक काफिला बस्ती में आया तो इसमें वलीद भी मौजूद था। वलीद बस्ती में पहुंचा तो बस्ती वाले वलीद को पहचान गए कि ये तो वलीद है और 4 साल बाद इस काफिले के साथ आया है। तो बस्ती वाले इससे हाल अहवाल पूछने के बजाय ये कहने लगे कि तुम कहाँ चले गए थे और तुम्हें पता भी है कि तुम्हारे घर में क्या हो रहा है। तुम्हारी बीवी जो तुम्हारे घर में काम कर रही है, तुम्हें इसका कोई होश है? अगर तुम्हें इतने लंबे अरसे के लिए कहीं जाना था तो अपनी बीवी को भी साथ लेकर जाते, कम से कम तुम्हारे पीछे ये काम तो ना करती। अपनी बीवी का नाम लोगों के मुंह से सुनकर वलीद को बहुत गुस्सा आया और वो परेशान हो गया। वो अपनी बीवी के लिए बहुत से तोहफे लाया था और इन तोहफों को लेकर
کر اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ جو ہی اس نے گھر کا دروازہ کھولا تو آگے کا منظر اس کے لیے بہت عجیب تھا اور سارے تحائف اس کے ہاتھ سے گر گئے۔ ولید کا طوطا ولید کو دیکھ کر یہی الفاظ کہنے لگا کہ ولید کی بیوی بدکار ہے۔ ولید نے یہ الفاظ سنے تو وہ اور زیادہ پریشان ہو گیا اور اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں کبھی یقین نہیں کر سکتا کہ تم ایسی نکلو گی۔ اب ہمارا فیصلہ مسجد امام ہی کریں گے۔ تم نے میرے بھروسے کو توڑ دیا ہے۔ میں کبھی بھی ایسا سوچ نہیں سکتا تھا کہ تم میرے ساتھ ایسا کرو گی۔ میں تمہیں بہت نیک اور اچھا سمجھتا تھا، لیکن تم نے میرے جذبات کو بہت ٹھیس پہنچائی ہے، اس لیے میں اب کبھی تمہارا منہ نہیں دیکھوں گا۔ ولید یہ کہہ کر گھر سے نکل گیا اور وہ مولوی صاحب کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس پوری بستی میں امام صاحب بہت زیادہ نیک انسان تھے اور وہ پوری بستی کو بھی مسئلہ ہوتا تو وہ امام صاحب کے پاس آ کر فیصلہ کرواتے تھے۔ امام صاحب بڑے ٹھنڈے مزاج کے ساتھ سوچ کر ان کے فیصلے کرتے اور ان کے مسائل کو حل کرتے تھے۔ بستی والے بہت خوش تھے کیونکہ انہیں ایک بہت ہی اچھے اور نیک مولوی صاحب ملے ہیں جس سے ان کا کوئی بھی مسئلہ ہو وہ حل ہو جاتا ہے، اور کوئی بھی فیصلہ کرنا ہو تو وہ مولوی صاحب سے کروا لیتے ہیں۔ ولید جب مولوی صاحب کے پاس پہنچا تو مولوی صاحب کے پاس پہلے ہی کچھ لوگ بیٹھے تھے۔ ولید کا طوطا بھی اس کے ساتھ موجود۔ طوطا وہاں پر بھی اسی طرح بولنے لگا کہ اس کی مالکن بدکار ہے اور زانیہ ہے اور اس سے مار دیا جائے۔ تو لوگ ولید کو کہنا شروع ہو گئے کہ یہ کیسا طوطا ہے کہ اپنی مالکن کی برائی بیان کر رہا ہے اور اس کے بارے میں برے الفاظ استعمال کر رہا ہے۔ مولوی صاحب نے ان کی باتیں سن کر ان کو چپ رہنے کے لیے کہا اور کہا کہ تم لوگوں کو کوئی بھی حق نہیں پہنچتا کہ تم کسی کی برائی اس کی پیٹھ پیچھے کرو۔ تم لوگوں کو ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جب تک تم لوگ کسی کی برائی نہ دیکھو اس کے بارے میں کوئی بات نہ کرو۔ تہمت لگانا بہت ہی بری بات ہے اور اللہ تعالیٰ اس بات کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا۔ اگر تم کسی کے بارے میں آج بات کرو گے تو اللہ تعالیٰ تم لوگوں کے راز بھی فاش کرے گا اور تم لوگ بھی لوگوں میں ذلیل ہو جاؤ گے۔ مولوی صاحب کی یہ بات سن کر وہ لوگ مولوی صاحب سے معافی مانگنے لگے اور کہا کہ مولوی صاحب ہم نے تو سنا تو ہم نے کہہ دیا۔ سارے لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ ولید کی بیوی بدکار ہے تو ہم بھی اس کے لیے یہ باتیں کر رہے تھے۔ ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں اور آئندہ ایسی بات نہیں کریں گے۔ مولوی صاحب نے کہا کہ اچھی بات ہے، تم لوگوں کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، کیونکہ اگر تم لوگ ایک گناہ پھیلاؤ گے تو آگے پھیلتا جائے گا اور اس گناہ کی دلدل میں تم لوگ پھنس جاؤ گے۔ اس لیے اچھا ہے کہ جب بھی کوئی بات سنو تو اسے تحقیق کے بغیر نہیں پھیلاؤ اور کسی کے عیب بھی دوسروں کو نہ بتاؤ۔ اس نے مولوی صاحب سے کہا کہ مولوی صاحب مجھے آپ سے ملنے کا بہت شوق تھا اور مجھے آپ کی باتیں بہت اچھی لگتی ہیں، میرا سلام قبول کیجیے۔ مولوی صاحب طوطے کو دیکھ کر مسکرائے اور اسے کہا کہ تمہارا سلام قبول کر لیا ہے اور اسے اپنے ہاتھ پر بٹھا لیا۔ مولانا صاحب طوطے سے مل کر بہت خوش ہوئے کیونکہ انہوں نے پہلے کسی طوطے کو اس طرح بولتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ طوطا بھی بار بار مولانا صاحب کے ہاتھ پر اپنی چونچ مار رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ میرا سلام قبول کیجیے۔ مولانا صاحب طوطے کی باتوں اور طوطے کے پیار میں اتنے کھو گئے تھے کہ سامنے بیٹھے لوگ انہیں یاد بھی نہیں رہے۔ مولانا صاحب نے ولید سے کہا کہ اگر تم یہ طوطا بیچنا چاہو تو میں تم سے اچھے داموں خرید لوں گا۔ یہ طوطا مجھے بہت پسند آیا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ یہ طوطا میری ملکیت میں آ جائے۔ تو ولید نے کہا کہ مولانا صاحب یہ طوطا میں نے بڑے شوق سے پالا ہے، لیکن اگر آپ کہہ رہے ہیں تو ایسے کئی طوطے میں آپ کو دے سکتا ہوں۔ میرا دل تو نہیں چاہ رہا کیونکہ یہ طوطا میں نے بڑے شوق سے پالا ہے اور یہ مجھے بہت پیارا ہے۔ بس مولانا صاحب جو مسئلہ میں آپ کے پاس لے کر آیا ہوں وہ مسئلہ حل کر دیں، کیونکہ آج جو میں اپنے گھر میں واقعہ دیکھ کر آیا ہوں اس کی وجہ سے میں بہت زیادہ پریشان ہوں اور بہت زیادہ غمگین ہوں کہ یہ صرف میرے ساتھ ہی کیوں ہوا ہے۔ کیا یہ سب کچھ میرے ساتھ ہی ہونا تھا؟ میں اپنی بیوی سے بہت پیار کرتا تھا، آخر یہ کیسے ہو گیا؟ تو مولانا صاحب نے ولید سے کہا کہ آخر کیا مسئلہ ہے، تم ہمیں اپنا مسئلہ بتاؤ، ہم تمہارے مسئلے کو حل کریں گے۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ مولانا صاحب میں 4 سال کے عرصے کے لیے باہر گیا اور اپنی بیوی کو گھر چھوڑ گیا۔ میری بیوی بہت خوبصورت ہے، جب میری ماں نے میرا رشتہ کیا تو میں بہت خوش تھا۔ میں عام شکل و صورت کا مالک تھا، لیکن جب میں اپنی دلہن کو پہلی دفعہ گھر لے کر آیا اور اپنے کمرے میں داخل ہوا تو میرا دماغ گھوم گیا، کیونکہ مجام کے شکل کے بندے کو ایک بہت ہی خوبصورت بیوی مل گئی تھی۔ میں کمرے سے باہر نکل گیا اور میں نے اپنی ماں سے کہا کہ تم میرے لیے اتنی خوبصورت دلہن کیوں لے آئی ہو؟ تو میری ماں نے کہا کہ بیٹا اس میں کون سی بڑی بات ہے، تمہیں تو خوشی ہونی چاہیے کہ تمہیں ایک خوبصورت بیوی مل گئی ہے اور تمہاری زندگی اچھی گزرے گی۔ تو میں آئینے کے سامنے
सामने खड़ा हो गया और अम्मी से कहा, अम्मी जान, मैं तो एक आम सी शक्ल सूरत वाला आदमी हूँ। इस लड़की के घर वालों ने इसका रिश्ता मुझे कैसे दे दिया। मुझे अपनी किस्मत पर यकीन नहीं आ रहा कि मुझ जैसे आम शक्ल के आदमी को इतनी खूबसूरत बीवी मिल सकती है। मेरी माँ ने कहा कि तुम अच्छा कमाते हो और अच्छा खाते हो, इसलिए लड़की के घर वालों ने इसका रिश्ता तुमसे किया है। वैसे भी ये लड़की ज़ाहिरी खूबसूरती के साथ साथ बातनी खूबसूरती में भी अच्छी है और हाफिज कुरान है। माँ की ये बात सुनकर मुझे तसल्ली हुई, लेकिन फिर भी मेरे दिल में ये वसवसे पैदा हो रहे थे जो मुझे बेचैन कर रहे थे। मैं दिल में सोच रहा था कि शायद ये लड़की पहले किसी के साथ चक्कर चला चुकी हो और फिर इसके घर वालों ने इसका रिश्ता मुझ जैसी आम शक्ल वाले शख्स से कर दिया हो। यही सारे ख्यालात मुझे बेचैन कर रहे थे और जब मैं अपनी दुल्हन के पास जाकर बैठा तो मेरी हालत बिल्कुल ख़राब थी। मैं एक नरम मिजाज आदमी था, लेकिन पता नहीं क्यों जब मैं अपनी बीवी के पास गया तो मुझे अपने मिजाज में सख्ती मालूम होने लगी। मैंने अपनी बीवी का हाथ पकड़कर इसे जोर से अंगूठी पहनाई और इससे कहा कि मेरी बात गौर से सुन लो। अगर इस घर में रहना है तो मेरी हर बात माननी होगी और मेरी माँ की खिदमत करनी होगी, और अगर तुमने ऐसी वैसी कोई बात की जिससे मेरा और मेरी वालिदा का दिल दुखा तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। मेरी इन बातों पर इसने सर हिलाकर कहा कि आप जो कहेंगे मुझे मंजूर है। मैं जो सख्त बातें इससे करता गया, इसने आगे से हाँ में जवाब दिया और कोई ऐसी बात नहीं की जिससे मुझे लगे कि वो बुरी लड़की है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब वक्त गुजरता गया, मेरी बीवी की आदत देखकर मुझे यकीन आ गया कि मेरी बीवी एक अच्छी लड़की है, और फिर मैंने भी अपना रवैया नरम कर दिया और इससे ढेरों बातें करता और खूब हंसी मजाक करता। मेरा एक तोता भी था जो हर वक्त मेरे पास रहता था और मैं हमेशा इसे अपनी दुकान पर रखता था और इसे कभी घर नहीं लाया था। इसी दौरान मेरी वालिदा फौत हो गई। मेरी बीवी की ये आदत थी कि वो हर वक्त सजी संवरी रहती थी, जिसकी वजह से वो बहुत खूबसूरत दिखाई देती थी। आसपास की औरतें इसकी बहुत तारीफ करती थी और मेरी बीवी से मिलने के लिए आया करती थी। मेरी बीवी पर्दादार भी बहुत थी। वो हर वक्त कुरान पाक की तिलावत करती रहती। वो हाफिज कुरान थी, इसलिए इसकी आदत थी कि वो हर वक्त कुरान की तिलावत करती रहती थी। एक दफा मुझे कारोबार के सिलसिले में कहीं दूर शहर जाना पड़ा। मैं अपने तोते को अपने घर ले आया और इससे कहा कि तुमने मेरी बीवी का अच्छी तरह ख्याल रखना है और इस पर नजर रखनी है और किसी गैर शख्स को घर में दाखिल नहीं होने देना। अगर कोई शख्स घर में दाखिल होने की कोशिश करे तो तुम शोर मचा देना। इस तरह कोई न कोई तुम्हारी मदद के लिए आ जाएगा। इस तरह मेरी बीवी की इज्जत महफूज रहेगी। तोते ने कहा, ठीक है मालिक, आप बेफिक्र होकर जाएं। आपकी बीवी और आपके घर का मैं ख्याल रखूंगा। वक्त गुजरते हुए देर ना लगी और 4 साल गुजर गए और जब मैं वापस लौटा और अपने घर गया तो मैंने मंजर देखा वो मेरे लिए नाकाबिले यकीन था। ये बात बताते हुए इसका रंग उड़ गया और इसके चेहरे पर गम के आसार थे और इसकी आंखों में नमी थी। तो मौलवी साहब इस शख्स से पूछने लगे कि आखिर तुमने क्या देखा जिसकी वजह से तुम इतने गमज़दा नजर आ रहे हो। तो वो शख्स बोला कि मैं जब अपने कमरे में दाखिल हुआ तो मेरी बीवी कमरे में ऐसी हालत में लेटी हुई थी जो काबिले एतराज थी। अपने जिस्म को ढांपने लगी। ये हालत देखकर मैं बेचैन हो गया और मुझे अपनी बीवी पर शक होने लगा, क्योंकि अगर कोई भी अपनी बीवी को इस हालत में देखता तो वो जरूर शक करता। और सिर्फ इतना ही नहीं, मेरी बीवी ने मेरे तोते को भी पिंजरे में बंद किया था और इसने तोते के मुंह पर कपड़ा लपेट रखा था, जिसकी वजह से मेरा शक और भी बढ़ गया। मैं जल्दी से अपने तोते की तरफ गया क्योंकि वो तोता मुझे अपनी बीवी से भी ज्यादा प्यारा था। मैंने तोते को पिंजरे से बाहर निकाला और इसके मुंह से कपड़ा उतार लिया। मुंह से कपड़ा उतरते ही वो तोता बोलने लगा और कहने लगा कि वलीद, तुम्हारी बीवी बदकार है और वो अपने आशिक के साथ रातें गुजारती है। तुम्हारी बीवी जानिया है, इसे छोड़ दो और इसे मार दो। इतने में मेरी बीवी भी वहाँ आ गई और मुझसे कहने लगी कि मुझे पता नहीं था कि आप इस तरह अचानक आ जाएंगे। अगर आप पहले बता देते तो मैं कुछ तैयारी कर लेती और आपके लिए तैयार हो जाती। मेरी बीवी जब उठी तो इसकी हालत खराब थी और वो लड़खड़ा कर चल रही थी। इसका बदन भीगा हुआ था। जब वो मेरे करीब आई तो मैंने इसके मुंह पर जोरदार थप्पड़ मारा और इससे कहा कि दफा हो जाओ यहाँ से, और मैं उठकर अपने कमरे में देखने लगा कि वो शख्स कहाँ है जो मेरी बीवी के साथ मौजूद था। मेरी बीवी बदकार निकली। इसने मेरा इंतजार भी नहीं किया और दूसरे शख्स के साथ रंगरलियां मनाने लगी। वलीद की बात सुनकर मौलाना साहब ने तोते की तरफ देखा और इससे पूछा, ये क्या तुम्हारा मालिक ठीक कह रहा है और तुमने क्या वाकई ऐसा देखा है? तुम झूठ तो नहीं बोल रहे? तो तोता फट से बोला कि मैं झूठ नहीं बोल रहा, जो मैंने देखा मैं वही बयान किया, मैं आपसे झूठ नहीं बोल सकता। ये बात सुनकर मौलाना साहब हैरान रह गए कि तोता ऐसे कैसे बोल सकता है।
یہ طوطا بہت شاطر اور چلاک ہے۔ سب لوگ وہاں پر کہنے لگے کہ اس طوطے پر کسی جن کا سایہ ہے جس کی وجہ سے وہ اتنا فر بول رہا ہے۔ اس طوطے کی باتوں میں ضرور کوئی نہ کوئی فرق ہے اور یہ کسی نہ کسی کے کہنے پر یہ باتیں بول رہا ہے۔ اب مولانا صاحب ولید کی طرف متوجہ ہوئے اور اسے کہا کہ تمہیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ تم اپنے گھر سے اتنا عرصہ باہر رہو اور پیچھے گھر میں اپنی بیوی کو اکیلا چھوڑ دو۔ اگر تمہیں اتنا عرصہ باہر رہنا تھا تو تم اپنی بیوی کو ساتھ لے جاتے، نہ تو وہ پیچھے اکیلی ہوتی اور نہ یہ سب کچھ ہوتا۔ اب یہ مسئلہ مجھے ہی حل کرنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ کیا واقعی تمہاری بیوی بدکار ہے یا یہ طوطا تمہاری بیوی پر الزام لگا رہا ہے۔ اگر تمہاری بیوی واقعی بدکار ہوئی تو اس سے سزا ملے گی اور تمہارا پورا انصاف ہوگا۔ وہ شخص بولنے لگا کہ مولانا صاحب اب آپ نے ہی میرا مسئلہ حل کرنا ہے اور میرے ساتھ پورا انصاف کرنا ہے۔ اگر آپ نے میرا مسئلہ حل کر دیا تو میں آپ کو یہ طوطا تحفے میں دے دوں گا جو کہ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ مولانا صاحب کہنے لگے کہ اب یہ تمہارا طوطا میرے پاس ہی رہے گا کیونکہ میں نے اس سے کچھ باتیں پوچھنی ہیں۔ تم اب اپنے گھر جاؤ اور اپنی بیوی کا خیال رکھو اور اس پر نظر رکھو۔ وہ شخص مولانا سے کہنے لگا کہ میرا اب گھر جانے کو دل نہیں کرتا اور نہ ہی اپنی بیوی کو دیکھنے کو دل کرتا ہے۔ میرا دل کرتا ہے کہ میں اپنی بیوی کا گلا دبا دوں اور اسے مار دوں۔ اس نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ مولانا صاحب کہنے لگے کہ میں تمہیں کہہ رہا ہوں نا کہ تم اپنے گھر جاؤ، پہلے میں سارے معاملے کی تحقیق کروں گا اور پھر تمہیں بلاؤں گا۔ تم اپنے گھر جاؤ اور اپنی بیوی کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک کرو اور باقی باتیں مجھ پر چھوڑ دو۔ میں تمہارا فیصلہ انصاف کے ساتھ کروں گا۔ تو ولید نے کہا کہ ٹھیک ہے مولانا صاحب، میں اپنا فیصلہ آپ پر چھوڑ کر جا رہا ہوں اور یہ طوطا اب آپ کے پاس ہی ہے۔ جو ہی ولید جانے لگا تو طوطا اڑ کر ولید کے کندھے پر بیٹھ گیا اور کہا کہ مالک مجھے بھی اپنے ساتھ لے جاؤ۔ تو مولانا نے اس طوطے کو پکڑ لیا اور پاس پڑے ایک پنجرے میں بند کر دیا اور اس سے کہا کہ تم ابھی میرے پاس ہی رہو۔ ولید وہاں سے چلا گیا اور طوطا پنجرے میں پھڑپھڑانے لگا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ مجھے اپنے مالک کے ساتھ جانا ہے، لیکن مولوی صاحب نے اسے بند کر دیا کہ تم یہاں سے نہیں جا سکتے۔ پھر مولانا صاحب اٹھے اور انہوں نے رات کے وقت ولید کے گھر جانے کا فیصلہ کیا اور دل ہی دل میں سوچنے لگے کہ آخر کیا ہوتا ہے۔ رات کے وقت مولانا صاحب بھیس بدل کر ولید کے گھر کی طرف روانہ ہو گئے کیونکہ ولید نے انہیں گھر کا پتہ بتایا تھا اور سمجھایا تھا کہ کس راستے سے اس کے گھر آنا ہے۔ مولانا صاحب نے ولید کے گھر آنے سے پہلے طوطے کو گھر جا کر اپنی بیوی کو دے دیا تھا اور کہا کہ اس طوطے کا اچھی طرح خیال رکھنا کیونکہ یہ بہت چلاک ہے اور یہ کہیں پنجرے سے نکل کر دوبارہ اپنے مالک کے پاس نہ چلا جائے۔ مولانا صاحب ولید کے گھر پہنچے تو ولید کا گھر دیکھ کر ان کو رشک آنے لگا کیونکہ ولید کا گھر بہت خوبصورت تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ ولید نے اپنی ساری جمع پونجی اس گھر پر لگائی ہو۔ مولانا صاحب گھر کے آس پاس دیکھنے لگے، پھر انہوں نے دیوار پھلانگ کر اندر جانا مناسب سمجھا۔ وہ جو کچھ کرنے والے تھے وہ جانتے تھے کہ میاں بیوی کی باتیں سننا غلط بات ہے اور کسی کے گھر جانا بھی ایسے غلط بات ہے، ایک گناہ ہے، مگر انہیں ایک لڑکے کی بات سن کر فیصلہ کرنا صحیح نہیں لگا۔ انہیں لگتا تھا کہ ایک بار اس لڑکی کی بھی بات سننی چاہیے۔ وہ دیوار پھلانگ کر اندر آ چکے تھے۔ گھر میں بالکل خاموشی تھی، ایسا لگ رہا تھا گھر میں کوئی بھی موجود نہیں ہے، لیکن پھر اچانک سے سرگوشی کی آواز آئی۔ یہ بلال کی آواز تھی۔ وہ کان لگا کر ان دونوں کی باتیں سننے لگے۔ مولانا صاحب کھڑکی سے کان لگا کر سنتے رہے۔ اس سے پہلے کہ ان کو شک ہوتا تو مولوی صاحب گھر واپس آ گئے۔ مولوی صاحب فجر کی نماز ادا کر کے اپنے گھر کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ مولوی صاحب فجر کی نماز ادا کر کے اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے کہ بلال ان کے پاس آیا اور کہنے لگا، مولوی صاحب میں نے آپ کے کہنے پر اپنی بیوی سے اپنا رویہ درست کر لیا ہے اور اس کو یہی محسوس کروایا کہ میں نے اسے معاف کر دیا اور مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ مولانا نے اپنا سر ہلایا اور پھر ایک 80 سالہ بزرگ وہاں پر آئے۔ جس طرح کے اس نے کپڑے پہنے ہوئے تھے وہ دیکھنے میں بہت عجیب لگ رہے تھے۔ بلال نے اچانک مڑ کر اسے دیکھا اور کہنے لگا، مولوی صاحب یہ کون ہے؟ مولانا نے بتایا کہ یہ پرندوں کے طبیب ہیں، یہ پرندوں کی ہر بات کو سمجھتے ہیں، ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے ہر چیز کو سمجھتے ہیں۔ ان کو تمہارے طوطے کے لیے بلایا گیا ہے تاکہ حقیقت اچھی طرح جان سکے۔ پھر بلال نے کہا، مولانا صاحب میں کیا کروں؟ میں کیسے پتہ کروں کہ میری بیوی کا عاشق کون ہے، کس کے ساتھ اس کے غلط تعلقات ہیں؟ اتنے میں مولانا کی بیوی اس طوطے کو لے آئی۔
जिस को पिंजरे में बंद किया हुआ था और तोते के ऊपर एक कपड़ा था। जैसे ही कपड़ा हटाया तो तोते ने बोलना शुरू कर दिया। कहने लगा, वलीद की बीवी बदकार है और बहुत ही गंदी है, हमेशा हर रोज अपने नए आशिक के साथ रात गुजारती है। ये सुनकर वलीद और गुस्से में आ गया और कहने लगा, मौलाना साहब ये तोता क्या कह रहा है? मैं तो पहले ही एक आशिक का सुनकर परेशान हूँ और ये तोता नए आशिक बता रहा है। वो जोर जोर से रोने लगा और मौलाना साहब ने इसको चुप होने को कहा कि चुप हो जाओ, और उनके जहन में दोनों मियाँ बीवी की रात की बातें आने लगी, क्योंकि रात का मंजर ऐसा था कि इसकी बीवी खामोश घबराई हुई बैठी थी और वो इसको कह रही थी कि मैंने तुम्हारी अमानत में कोई खयानत नहीं की, मुझे कोई सजा मत देना। वलीद ने बड़े नरम रवैये से इससे बात की जिस तरह से मौलाना ने इससे कहा था। मैं तुम्हारी सारी गलतियों को दरगुजर करता हूँ, क्योंकि मैं 4 साल बाद वापस आया हूँ। फिलहाल मैं तुम्हारे साथ कुछ वक्त गुजारना चाहता हूँ। इसके बाद मौलाना साहब इस घर से वापस आ चुके थे। वो वलीद की बीवी को देख चुके थे कि वो किस अंदाज के मालिक हैं। मौलाना साहब इसकी बीवी को बुलाकर बात करना चाहते थे। वलीद तो इस कदर गुस्से में था, मौलाना साहब को डर था कहीं ये पागल ही ना हो जाए। वो बुजुर्ग इतनी देर बैठकर तोते से बातें करते रहे। तोता जो कुछ बता रहा था वो चुप करके सुनते जा रहे थे। और फिर इस बुजुर्ग ने मौलाना साहब को अलहदा कमरे में बुलाकर इस तोते के बारे में बताया। फिर उन्होंने कहा कि तुम कुछ दिन के लिए इस तोते को अपनी हिफाजत में रखो। फिर मौलाना साहब ने अपनी बीवी को कहा कि तुम जाकर बिलाल की बीवी को बुला कर ले आओ। थोड़ी देर बाद मौलाना की बीवी आकर बताने लगी कि बिलाल की बीवी ने तो आने से इनकार कर दिया है। इसने कहा है कि मैं अपने शौहर की इजाज़त के बगैर अपने घर से नहीं निकल सकती, मैं इसकी अमानत में खयानत नहीं कर सकती। अगर मौलवी साहब को कोई काम है तो खुद मुझसे आकर मिलने। मौलाना साहब ने एक फकीर का रूप बदला और इसके दरवाजे पर पहुंच गए। उन्होंने दरवाज़ा बजाया तो किसी ने दरवाज़ा ना खोला। फिर उन्होंने दरवाज़ा बजाया तो अंदर से आवाज़ आई कि कौन है? मेरे शौहर घर पर नहीं है, आप यहाँ से चले जाएं। फिर मौलाना साहब ने अपने आने का बताया तो इसने दरवाज़ा खोल दिया और मौलाना साहब ने कहा कि जो कुछ तुम दोनों मियाँ बीवी के बीच है मुझे सच सच बताओ ताकि मैं कोई फैसला कर सकूं। तो सुनते ही वो औरत घबरा गई और कहने लगी, मौलाना साहब वो तोता एक परिंदा है और कुछ भी बोल सकता है, आप इसकी बातों में आकर मुझ पर शक कर रहे हैं, इससे तो अच्छा था मैं मर ही जाती। मौलाना साहब कहने लगे कि मुझे सच बताओ, तुम शादी से पहले किसी को पसंद करती थी? तुम्हारे शौहर के जाने के बाद तुमने किसी के साथ रात गुजारी है? क्योंकि एक परिंदा झूठ नहीं बोल सकता, वो जो देखते हैं वो वही बोलते हैं। ये सुनकर वो औरत घबरा गई और कहने लगी, खुदा के लिए मुझ पर शक मत कीजिए, मुझ पर इल्ज़ाम मत लगाइए, पहले ही मेरे शौहर मुझ पर शक करता है। मौलाना साहब ने कहा कि तुम्हारे शौहर मेरे पास आया है तो मैं मारना चाहता था, लेकिन वो मेरे कहने पर खामोश हो गया, इसलिए तुम मुझे सच सच बताओ कि सारी बात क्या है। वो ये सुनकर खामोश हो गई और रोने लगी। मौलाना साहब को वहाँ से वापस आना पड़ा, क्योंकि ये औरत जो बेबस हो चुकी थी और वो सोच रहे थे कि शायद इसकी शादी जबरदस्ती बिलाल के साथ की गई हो, क्योंकि वो एक काम शक्ल सूरत का मालिक था और वो बहुत ही खूबसूरत थी और इसने अपने जज्बात पर काबू ना रखा हो और अपने पुराने आशिक के साथ अपना रिश्ता बहाल कर लिया। इस तरह के कई वसवसे इनके जहन में आ रहे थे। जब उन्होंने ये बात अपनी बीवी को बताई तो इनकी बीवी भी इनको कई तरह के मशवरे दे रही थी, लेकिन हकीकत क्या थी कोई नहीं जानता था। वलीद रोज़ाना मौलवी साहब के घर के चक्कर लगाने लगा और कहता कि मौलवी साहब मेरी जान इससे छुड़ा दें, मैं अब इसे 1 मिनट भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, आप मेरे सब्र का इम्तिहान ले रहे हैं। मैं भला ऐसी औरत को कैसे बर्दाश्त कर सकता हूँ जो बदकार है और इसके दूसरे मर्दों के साथ ताल्लुकात हैं और इसका गवाह भी एक परिंदा है। 1 हफ्ते बाद मौलवी साहब ने परिंदों के तबीब को हुक्म दिया कि वह तोते को लेकर मेरे पास आए और उन्होंने वलीद और इसकी बीवी को भी बहुत से लोगों को बुलाया। वो तबीब भी पिंजरा लेकर मौलवी साहब के पास आ गया। इस वक्त पिंजरे के ऊपर कपड़ा दिया हुआ था और सब लोग इसी इंतजार में खड़े थे कि मौलवी साहब पिंजरे से तोते को बाहर निकालें और सारी हकीकत सामने आए। तोता जो ही सामने आया इसने फिर वलीद की बीवी पर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिए और कहा कि इसकी बीवी बदकार है। तो अब की बार वलीद की बीवी से सब्र ना हुआ, इसने मौलवी साहब से कहा कि मैं आपको सारी हकीकत बताती हूँ।
جس کے بعد آپ فیصلہ کرنا کہ میں بدکار ہوں یا نہیں، یا یہ طوطا چلاک ہے۔ ولید کی بیوی رونے لگی اور اس نے رو کر کہا، مولانا صاحب، میرا شوہر کام کے سلسلے میں باہر چلا گیا اور اپنے طوطے کو میرے پاس چھوڑ گیا۔ یہ طوطا کچھ دن تو پنجرے میں قید رہا اور میں بھی اس سے کھیلتی تھی۔ پھر ایک دن میں اس سے کھیل رہی تھی تو اس نے کہا کہ تم مجھے پنجرے سے باہر نکال دو تاکہ میں باہر کی کھلی ہوا میں سانس لے سکوں، تو میں نے اس طوطے کو بے زبان سمجھ کر باہر نکال دیا۔ میرا دل بہلنے لگا کیونکہ اب میری اس طوطے کے ساتھ دوستی ہو گئی تھی اور میرا اکیلا پن ختم ہو گیا تھا۔ میں سارا دن اس طوطے سے باتیں کرتی رہتی اور خوش رہتی۔ میں نے اس طوطے کو قرآن کی کچھ آیات بھی سکھائی تھی اور یہ بڑے شوق سے انہیں پڑھتا تھا۔ یہ طوطا بہت ہی ذہین تھا، اس لیے میں اس کے ساتھ بہت خوش رہتی۔ لیکن اچانک ہی طوطا گھر سے باہر رہنے لگا اور سارا دن گھر سے باہر رہتا۔ میں پریشان ہونے لگی کہ آخر یہ طوطا کہاں جاتا ہے۔ یہ شام کو واپس آتا اور پھر کچھ کہا کر پھر چلا جاتا اور پھر ساری رات گھر سے باہر رہتا۔ میں سوچنے لگی کہ آخر یہ کہاں جاتا ہے اور ساری رات بھی گھر سے باہر رہتا ہے۔ پھر میں نے ایک دن فیصلہ کیا کہ اب یہ واپس آئے گا تو میں اسے پنجرے میں بند کر دوں گی اور اس کے مالک کے آنے تک اسے پنجرے سے نہیں نکالوں گی۔ لیکن ایک دن جب یہ طوطا رات کو گھر آیا تو اس نے زمین کھودنا شروع کر دی۔ اس نے زمین میں کچھ ڈالنا شروع کر دیا۔ میں نے دیکھا کہ یہ کیا کر رہا ہے، لیکن میں نے اس وقت اس پر ظاہر نہیں ہونے دیا کہ میں اس کو دیکھ رہی ہوں۔ جب یہ طوطا اڑ گیا تو میں نے وہاں سے زمین کھود کر دیکھا تو میرا دماغ گھوم گیا، کیونکہ زمین کے نیچے بہت سی سونے کی اشرفیاں دی ہوئی تھی جو کہ یہ طوطا لوگوں کی اٹھا کر زمین کے اندر دفن کر رہا تھا۔ یہ سارا ماجرا دیکھ کر میں گھبرا گئی اور اب میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اس طوطے پر نظر رکھوں گی، آخر یہ کیا کر رہا ہے۔ یہ لوگوں کی چیزیں چوری کر کے لے آتا ہے اور اسے زمین کے نیچے دبا دیتا ہے۔ پھر میں نے ایک دن اسے پکڑ لیا اور پنجرے میں بند کر دیا۔ لیکن یہ طوطا بہت ہی شاطر اور چلاک تھا، جس نے اپنے آپ کو پنجرے سے آزاد کروایا اور درخت پر بیٹھ کر میرے اوپر الزام لگاتا اور کہتا کہ میں بدکار ہوں اور زانیہ ہوں، حالانکہ یہ مجھ سے بدلہ لے رہا تھا۔ میرے پاس اب کھانے کو بھی کچھ نہیں تھا، چونکہ اب گزارا مشکل سے ہوتا تھا، اس لیے میں نے اپنے ہاتھ سے مالا اور دوسری چیزیں بنانا شروع کر دی۔ میں یہ مالا بناتی اور میرے والد کے بھیجے ہوئے غلام کو دے دیتی، وہ شہر جا کر بیچتا اور جو منافع ہوتا وہ یہ شام کے وقت مجھے دروازے پر دے جاتا۔ یہ غلام بہت نیک اور ایماندار تھا اور میں نے اسے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں نے اس طوطے کی دبائی ہوئی ساری چیزیں لوگوں کو واپس کر دی تھی۔ ایک دن جب میں لوگوں کے گھر مال واپس کر کے گھر آئی تو اس طوطے نے مجھ پر حملہ کر دیا اور مجھے اتنی چونچیں ماری کہ میرا جسم سارا زخموں سے چور ہو گیا۔ میں بہت گھبرائی اور اس طوطے سے جان چھڑانے کی کوشش کی، لیکن اس نے مجھے نہ چھوڑا اور میرا سارا جسم زخمی کر دیا۔ پھر میں نے اسے پکڑ کر پنجرے میں بند کر دیا۔ میرا پورا جسم زخموں سے چھلنی ہو گیا تھا۔ جب میں بستر پر سوتی تو بے لباس ہوتی، کیونکہ مجھے کپڑا یا کوئی چیز میرے جسم پر لگتی تو میرے زخم تازہ ہو جاتے۔ اب ساری حقیقت سامنے آ چکی تھی اور وہاں پر کھڑے لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ سارے فساد کی جڑ یہی طوطا ہے اور یہ سارا کام اسی کا کیا دھرا ہے۔ اب گاؤں والوں کو بھی پتہ چل گیا تھا کہ جو مال چوری ہوا تھا وہ واپس آ گیا، وہ چور طوطا تھا۔ ولید یہ سب سن کر پریشان تھا کہ کیا ماجرا ہوا۔ جس طوطے کو میں اپنا بھائی سمجھتا تھا اور اسے اتنے پیار سے پالا تھا، اس نے یہ کیا کر دیا۔ اس کو اس طوطے پر بہت غصہ آیا اور اس نے طوطے کو پنجرے سے نکال کر وہیں پر اس کی گردن مڑوڑ دی۔ طوطا وہیں پر ڈھیر ہو گیا اور اپنی جان سے چلا گیا۔ ولید اپنی بیوی سے بہت شرمندہ تھا اور اس نے اپنی بیوی سے معافی مانگ لی اور ولید نے مولوی صاحب کا بھی شکریہ ادا کیا، کیونکہ انہوں نے ایک اچھا فیصلہ کیا اور ولید کو ایک بہت بڑے گناہ سے بچا لیا۔ تو ناظرین کرام، ہمیں آج اس کہانی سے سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے اور کسی پر اندھا اعتبار نہیں کرنا چاہیے، چاہے وہ کوئی جانور ہو یا کوئی انسان۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اسے شیئر ضرور کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں آپ کو پتہ چل سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر رہے، آمین۔